वेलकम बैक। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें। पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा है कि अवाम ने महंगाई लीग का चेहरा देख लिया, शेर तो बिल्ली निकला। कोई मसला ऐसा नहीं जिसका हल नहीं निकाला जा सकता। इस्लामाबाद के हुक्मरानों का एहसास नहीं कि अवाम कितनी तकलीफ में है। नजर नहीं आ रहा है कि चेयरमैन पीटीआई को मौका मिलेगा। खुदा न खास्ता अगर खान साहब को मौका मिला तो वो भी जाती हिसाब लेंगे। दीरबाला में वर्कर्स कन्वेंशन से खिताब करते हुए बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा कि हमें नफरत की सियासत को छोड़ना पड़ेगा। बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा कि नून लीग और पीटीआई से कोई मसला नहीं, पीपल्स पार्टी का कोई सियासी मुखालिफ नहीं है। उन्होंने कहा कि शहीद भुट्टो का नवासा और शहीद बेनजीर का बेटा हूं। हमारी मुखालिफ महंगाई, गुर्बत और बेरोजगारी है। दूसरी जमातों का इरादा नहीं कि वो अवाम की खिदमत करें। बिलावल भुट्टो ने कहा कि नून लीग और पीटीआई का मकसद एक ही है। नून लीग इख्तिदार में आकर अपना जाती हिसाब लेना चाहती है। पता नहीं नून लीग किस किस से हिसाब लेगी। दूसरी जमातों का इरादा नहीं कि वो अवाम की खिदमत करें। लाहौर में मीडिया से गुफ्तगू में राना सनाउल्लाह ने कहा कि बहुत से दोस्त मुस्लिम लीग नून का हिस्सा बनेंगे। हमें यकीन है कि एक बार फिर मुल्क को इस बहरान से निकालेंगे। उन्होंने कहा कि बिलावल भुट्टो हमारी तारीफें करके हमारा मुखालिफ वोट नहीं ले सकते। हम पीपी चेयरमैन को उनकी जबान में जवाब नहीं देंगे। नून लीगी रहनुमा ने मजीद कहा कि लामहला बिलावल भुट्टो को हमारे मुखालिफ का बयानिया इख्तियार करना पड़ गया। पीपी चेयरमैन हमारे दोस्त हैं, हम इकट्ठे काम करते रहे हैं। उनका कहना था कि महंगाई रुक रही है, ना डॉलर नीचे आ रहा है। मुल्क को आगे लेकर चलना है तो आपको सबको साथ लेकर चलना होगा। राना सनाउल्लाह ने यह भी कहा कि नून लीग पंजाब समेत दूसरे सूबों में भी अक्सरियत हासिल करेगी। नवाज शरीफ की क़यादत में मुस्लिम लीग नून ने पहले भी 2 बार मुल्क को बहरान से निकाला था। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान को बाकायदा पटरी से उतारा गया। चेयरमैन पीटीआई के दौर में मीर जाफर और मीर सादिक के लक़ब दिए जा रहे थे। चेयरमैन पीटीआई की साइफर केस में जेल ट्रायल के खिलाफ दायर इंट्रा कोर्ट अपील मंजूर हो गई। जेल ट्रायल का 29 अगस्त का नोटिफिकेशन कलअदम करार दे दिया गया है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने साइफर केस में जेल ट्रायल के खिलाफ चेयरमैन पीटीआई की इंट्रा कोर्ट अपील पर महफूज फैसला सुना दिया। जस्टिस गुल हसन औरंगजेब और जस्टिस समन रिफत पर मुश्तमिल डिवीजन बेंच ने समाअत की। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जेल ट्रायल के खिलाफ इंट्रा कोर्ट अपील पर फैसले में कहा है कि 13 नवंबर को काबीना मंजूरी के बाद जेल ट्रायल नोटिफिकेशन का माजी पर इतलाक नहीं होगा। फैसले में कहा गया कि गैर मामूली हालात में ट्रायल जेल में किया जा सकता है। कानून के मुताबिक जेल ट्रायल ओपन या इन कैमरा हो सकता है। अदालती फैसले में मजीद कहा गया कि 13 नवंबर को काबीना मंजूरी के बाद जेल ट्रायल नोटिफिकेशन का माजी पर इतलाक नहीं होगा। ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की अदालत के जज की तैनाती के खिलाफ भी फैसला जारी किया गया है, जो अदालत आलिया इस्लामाबाद के डिवीजन बेंच ने सुनाया। फैसले में ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के जज की तैनाती दुरुस्त करार दी गई है। पीटीआई चेयरमैन के वकील शेर अफजल मरवत ने साइफर के समाअत से मुतालिक फैसले को इंसाफ की फतह करार दिया है। निगरान वजीर आजम अनवारुल हक काकड़ ने कहा है कि मसला कश्मीर के मुनसिफाना हल के बगैर खित्ते में पायदार अमन का क़याम मुमकिन नहीं है। असगर खान अकेडमी में पाक फजाइया की पासिंग आउट परेड से खिताब में अनवारुल हक काकड़ ने कहा कि पाकिस्तान हथियारों की दौड़ में शरीक नहीं, मगर किसी भी मुमकिन जारियत से निमटने के लिए जंगी तैयारियां असली तकाजों से हम आहंग करता रहेगा। निगरान वजीर आजम ने मजीद कहा कि पाकिस्तान अमन पसंद मुल्क है, जो तमाम मुमालिक बिलखुसूस हमसायों से दोस्ताना ताल्लुकात का ख्वाहिशमंद है, मगर इस ख्वाहिश को कमजोरी न समझा जाए। उन्होंने परेड के इख्तिताम पर फ्लाई पास्ट का मुआयना भी किया। मुस्लिम लीग नून के कायद मियां नवाज शरीफ JUIF के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान से मुलाकात के लिए उनकी रिहाइशगाह पहुंच गए। दोनों के दरमियान सियासी मामलात, इंतखाबात, फलस्तीन और दीगर मौज़ूआत पर बातचीत हुई। जमीयत उलमा इस्लाम के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान ने कहा है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के खिलाफ इंतहा पसंदाना रवैया इख्तियार नहीं करेंगे। मुस्तकबिल में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के साथ मिलकर चलने का फैसला किया है। मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ से मुलाकात के बाद मीडिया से गुफ्तगू करते हुए मौलाना फजलुर रहमान का कहना था, इंतखाबी मराहिल को भी हम मफाहमत एडजस्टमेंट के साथ बढ़ेंगे, बाकी जमातों से भी राब्ते में रहेंगे।
سربراہ JUIF نے کہا کہ جس جماعت کا جہاں حق بنتا ہے اس کو اس کا حق دینا چاہیے، ہماری توانائیاں ملک کے لیے استعمال ہونی چاہیے، اس پر اتفاق ہوا۔ مولانا فضل الرحمان کا کہنا تھا کہ پیپلز پارٹی کے خلاف بھی کوئی انتہا پسندانہ رویہ اختیار نہیں کرنا، پیپلز پارٹی سے ارینجمنٹ نہ بھی ہوا تب بھی ہم انتخابات میں تلخی نہیں چاہتے۔ انہوں نے کہا کہ بزرگ اور بچے کی سوچ میں فرق ہوتا ہے، یہی فرق بلاول کے بیانات میں نظر آ رہا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ ملک کے خلاف ابھی بھی سازشیں اور فتنے موجود ہیں۔ نگران پنجاب حکومت کی جانب سے ملٹری کورٹس میں سیویلینز کے ٹرائل سے متعلق سپریم کورٹ کے فیصلے کے خلاف اپیل دائر کر دی گئی۔ سپریم کورٹ میں چیف سیکریٹری پنجاب کے ذریعے ایڈوکیٹ جنرل پنجاب کی جانب سے دائر کی جانے والی اپیل میں فوجی عدالتوں سے متعلق فیصلہ کالعدم قرار دینے کی استدعا کی گئی ہے۔ درخواست میں موقف اپنایا گیا ہے کہ سپریم کورٹ نے 184(3) کے تحت اپنا آئینی دائرہ اختیار استعمال کیا، جبکہ یہ معاملہ آرٹیکل 199 کے تحت ہائی کورٹ میں جانا چاہیے تھا۔ درخواست میں کہا گیا کہ آئین و قانون کے مطابق دیگر فارمز موجود ہوں تو یہ دائرہ اختیار استعمال نہیں کیا جا سکتا۔ نگران حکومت کی جانب سے موقف اختیار کیا گیا کہ آرمی ایکٹ کی طرز پر مختلف عدالتیں ملک بھر میں کام کر رہی ہیں۔ پنجاب حکومت کا موقف ہے کہ فوجی عدالتیں اور عام عدالتیں 1947 سے کام کر رہی ہیں۔ فوجی عدالتوں میں ملزمان کا ٹرائل قانون کے مطابق چلایا جاتا ہے۔ پنجاب حکومت کی اپیل میں کہا گیا ہے کہ سپریم کورٹ کا فیصلہ آئین، قانون اور حقائق کے خلاف ہے۔ نواز شریف اسلام آباد ہائی کورٹ میں پیش ہو گئے، جہاں ایون فیلڈ ریفرنس اور العزیزیہ لیب ریفرنس میں سزا کے خلاف اپیلوں پر سماعت ہوئی۔ عدالت نے سماعت پیر تک ملتوی کرتے ہوئے نواز شریف کی اپیلوں پر 27 نومبر کو دلائل طلب کر لیے۔ سابق وزیر اعظم اور مسلم لیگ نون کے قائد میاں نواز شریف کی جانب سے ایون فیلڈ ریفرنس اور العزیزیہ ریفرنس میں سزا کے خلاف اپیلیں دائر کی گئی ہیں، جس پر چیف جسٹس عامر فاروق اور جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب پر مشتمل خصوصی بینچ نے اپیلوں کی سماعت کی۔ چیف جسٹس عامر فاروق نے کہا کہ میں مریم نواز شریف کی اپیل سن چکا ہوں۔ جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نواز شریف کی سزا معطلی کی درخواست سن چکے ہیں۔ العزیزیہ میں صرف سزا معطلی کا معاملہ دیکھا تھا، آپ کچھ وقت کے لیے العزیزیہ کو بھول جائیں۔ ایون فیلڈ میں آپ کو 6 سے 8 گھنٹے دلائل کے لیے درکار ہوں گے۔ چیف جسٹس نے نیب سے بھی پوچھا کہ نیب کو کتنا وقت درکار ہوگا۔ اس پر نیب پروسیکیوٹر نے کہا کہ ہمارے دلائل آدھے گھنٹے کے ہوں گے، ہمیں صرف قانونی نکات سامنے رکھنے ہیں۔ چیف جسٹس نے کہا کہ ہم خود آدھے گھنٹے سے 2 گھنٹے کر دیتے ہیں، ہم آئندہ پیر کو سماعت کے لیے رکھ لیتے ہیں اور ضرورت پیش آئی تو روزانہ کی بنیاد پر سماعت کریں گے۔ بعد ازاں عدالت نے سماعت پیر تک ملتوی کرتے ہوئے نواز شریف کی اپیلوں پر 27 نومبر کو دلائل طلب کر لیے۔ سابق وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی نے کہا ہے کہ الیکشن بلے کے نشان پر لڑیں گے، پی ٹی آئی چھوڑنے والے سب واپس آئیں گے، ووٹ پی ٹی آئی کا ہے، پی ٹی آئی کو نہ چھوڑیں، چیف الیکشن کمشنر ہمیں ہمارا حق دیں اور جلسے کرنے دیں، جو بھی الیکشن میں کھڑا ہوگا ہمارے ساتھ ہی مقابلہ ہو۔ انسداد دہشت گردی عدالت میں صحافیوں سے غیر رسمی گفتگو کرتے ہوئے سابق وزیر اعلیٰ پنجاب جاوید چودھری الہی نے کہا کہ نوبت یہاں تک آ گئی ہے کہ ان شریفوں کی وجہ سے مہنگائی بڑھ گئی ہے، انتظامیہ کے ذریعے ووٹ مانگ رہے ہیں، دفاتر سیاسی کام کر رہے ہیں، الیکشن کمیشن کو صورتحال کا نوٹس لینا چاہیے۔ پرویز الہی کا کہنا تھا کہ الیکشن کی تاریخ اب تبدیل نہیں ہو سکتی، شیڈول کے بعد انتخابی ماحول بنے گا۔ سابق وزیر اعلیٰ پنجاب نے مزید کہا کہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے اختلافات اندرونی خبر ہوگی، لاڈلے کا سلوک کسی اور کو کچھ نہیں دیتا، آسٹریلیا جس طرح کھیلا ہے کرکٹ میں فیئر اینڈ فری نظر آیا، ایسے ہی ہمارا الیکشن بھی فیئر اینڈ فری نہ ہوا تو بہت رولا ہوگا، ہمارا کپتان بھی تگڑا ہے، جیل میں چیئرمین پی ٹی آئی سے ابھی ملاقات نہیں ہوئی۔ استحکام پاکستان پارٹی میں 32 ارکان کی شمولیت کا معاملہ۔ پارلیمانی لیڈر اسد امان نے استحکام پارٹی میں شمولیت کی خبروں کو بے بنیاد قرار دے دیا۔ اپنے ویڈیو پیغام میں اسد امان نے کہا کسی سیاسی جماعت میں نہیں گئے، ہمارے حوالے سے خبر بے بنیاد ہے، ہم استحکام پاکستان پارٹی میں شامل نہیں ہوئے، آئندہ ہونے والے جنرل الیکشن میں استحکام پاکستان پارٹی کی حمایت کریں گے۔ ان کا مزید کہنا ہے شمولیت کے موقع پر پارٹی کے مفلر پہنائے جاتے ہیں، محمود مولوی اچھے انسان ہیں، میں ان کا بہت احترام کرتا ہوں، پاکستان کی خاطر استحکام پاکستان پارٹی کا ساتھ دیں گے۔
پاکستان مسلم لیگ نون کے رہنما سینیٹر اسحاق ڈار کا کہنا ہے کہ مسلم لیگ نون نے 18ویں آئینی ترمیم کی واپسی کے حوالے سے کوئی فیصلہ نہیں کیا۔ چیئرمین سینٹ صادق سنجرانی کی زیر صدارت سینٹ اجلاس میں اظہار خیال کرتے ہوئے اسحاق ڈار نے کہا کہ مسلم لیگ نون نے مشہور کمیٹی کو 18ویں ترمیم کے خاتمے کا کوئی مینڈیٹ نہیں دیا۔ 18ویں ترمیم کے خاتمے کی بحث نئی نہیں، کافی پرانی ہے۔ لیگی رہنما کا کہنا تھا کہ 18ویں ترمیم کوئی ایشو نہیں ہے، تاہم دیکھنا یہ ہے کہ کیا صوبے اس پر عمل کر رہے ہیں۔ پاکستان کے حقیقی چیلنج صحت، تعلیم اور بہبود آبادی ہے۔ آج بھی وفاق میں ہم صحت کے لیے بجٹ رکھتے ہیں۔ بلوچستان میں آج 3500 اسکول ٹیچر نہ ہونے کی وجہ سے بند ہیں۔ یقینی بنانا ہوگا کہ صوبے ہیومن ریسورس ڈیولپمنٹ کے حوالے سے اپنا کام کریں۔ سینیٹر اسحاق ڈار کا مزید کہنا تھا کہ میں اور رضا ربانی 18ویں ترمیم میں بہت متحرک ہیں۔ آئین کی بگڑی شکل کو درست کرنے کے لیے آئینی اصلاحات کا فیصلہ ہوا۔ آرمی چیف جنرل عاصم منیر نے اسٹرائک کور کا دورہ کیا ہے۔ آئی ایس پی آر کے مطابق دورے کے دوران آرمی چیف نے اسٹرائک کور کی مشترکہ تربیتی مشق کا مشاہدہ کیا۔ آئی ایس پی آر کا کہنا ہے کہ اس مشق کا مقصد جاری آپریشنل تیاریوں کی توثیق کرنا ہے۔ آرمی چیف نے مشق میں شریک جوانوں سے ملاقات کی۔ آرمی چیف نے جوانوں کے جذبے، آپریشنل کارکردگی اور پیشہ ورانہ مہارت کو بھی سراہا۔ اس موقع پر گفتگو کرتے ہوئے آرمی چیف نے کہا کہ امن میں حقیقت پسندانہ مشن پر مبنی تربیتی میدان جنگ میں بہترین کارکردگی کی ضمانت دے سکتی ہے۔ آرمی چیف کی آمد پر کمانڈر منگلا کور نے ان کا استقبال کیا۔ وکیل شیر افضل مروت نے کہا ہے کہ چیئرمین پی ٹی آئی نے کہا خاور مانیکا کا بیان جھوٹ ہے۔ بیرسٹر علی ظفر کے ہمراہ شیر افضل مروت نے اڈیالہ جیل کے باہر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ ملک کو جمہوریت کے بجائے تنزلی کی طرف لے جایا جا رہا ہے۔ شیر افضل مروت کا کہنا ہے کہ تحریک انصاف کو مائنس کرنے اور قائدین کے گھریلو معاملات پر بلا جواز مداخلت کی جا رہی ہے۔ اس موقع پر گفتگو کرتے ہوئے بیرسٹر علی ظفر نے کہا کہ چیئرمین وکلا کی کارکردگی سے مطمئن ہے۔ چیئرمین پی ٹی آئی نے جلسے جلوس اور کارنر میٹنگ فوری طور پر شروع کرنے کی ہدایت کر دی ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ پی ٹی آئی کا پہلا جلسہ 1 دسمبر کو پشاور میں ہوگا۔ پی ٹی آئی جلد ملک بھر میں جلسوں کا شیڈول جاری کرے گی۔ بیرسٹر علی ظفر نے یہ بھی کہا ہے کہ جلسوں میں رکاوٹ ڈالی گئی تو سپریم کورٹ جائیں گے۔ کنوینئر ایم کیو ایم پاکستان ڈاکٹر خالد مقبول کی والدہ کی نماز جنازہ مدنی مسجد میں ادا کر دی گئی۔ خالد مقبول صدیقی کی والدہ کی نماز جنازہ میں سابق میئر کراچی مصطفیٰ کمال، امین الحق سمیت ایم کیو ایم کے کارکنوں نے شرکت کی۔ نماز جنازہ میں گورنر سندھ کامران ٹسوری، عمران اسماعیل، محمود مولوی اور نہال ہاشمی بھی شریک ہوئے۔ رہنما پیپلز پارٹی سینیٹر رضا ربانی نے فلسطین سے متعلق بیان پر صدر عارف علوی کے استعفے کا مطالبہ کر دیا۔ سینٹ اجلاس میں اظہار خیال کرتے ہوئے سینیٹر رضا ربانی نے کہا کہ صدر علوی نے فلسطین کے صدر کے ساتھ ٹیلی فون پر گفتگو کی۔ ایوان صدر سے جاری اعلامیہ میں فلسطین اور اسرائیل کے لیے ون اسٹیٹ سولوشن کی بات کی گئی، مگر ون اسٹیٹ سولوشن کبھی پاکستان کی پوزیشن نہیں رہی۔ رضا ربانی نے کہا کہ چیئرمین سینٹ کی وساطت سے صدر سے اس بیان پر استعفے کا مطالبہ کرتا ہوں۔ وزیر خارجہ بتائیں، صدر کے تباہ کن بیان کے بعد نگران حکومت نے کیا اقدامات اٹھائے؟ نگران وزیر خارجہ جلیل عباس جیلانی نے رضا ربانی کے نقطہ اعتراض کا جواب دیتے ہوئے کہا کہ رضا ربانی کا نقطہ نظر درست ہے۔ ایوان صدر نے جو بیان جاری کیا اس میں وزارت خارجہ کی مشاورت شامل نہیں تھی۔ جلیل عباس جیلانی کا کہنا تھا کہ صدر نے ایک ریاستی حل کی بات کس تناظر میں کی مجھے معلوم نہیں۔ پاکستان کی پوزیشن ہمیشہ 2 ریاستی حل کی رہی ہے۔ صدر کے بیان کے بعد وضاحتی بیان جاری کرنا پڑا جو OIC سیکریٹریٹ اور اقوام متحدہ کو بھی بھجوایا گیا۔ متحدہ قومی موومنٹ پاکستان کے کئی سابق رہنما پیپلز پارٹی میں شامل ہو گئے۔ کراچی میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے پیپلز پارٹی کے رہنما سید غنی نے کہا کہ ایم کیو ایم سے تعلق رکھنے والی شخصیات آج پیپلز پارٹی میں ہیں۔ پیپلز پارٹی نے سیاسی سرگرمیاں تیز کی ہیں تو ایم کیو ایم کے ساتھی شامل ہو گئے۔ سید غنی نے کہا کہ ایم کیو ایم لوگوں کو خوفزدہ کر رہی ہے، یہ مناسب نہیں۔ تمام شہریوں اور سیاسی ورکرز کو آزادی حاصل ہے کہ اپنی سیاست کا تعین کر سکیں۔ انہوں نے کہا کہ ایم کیو ایم سے تعلق رکھنے والے لوگ مختلف جماعتوں
में गए। पीपल्स पार्टी कराची में मकबूल हो रही है। ये कराची की सबसे बड़ी और मजबूत जमात है जिसने बल्दियाती इंतखाबात में कामयाबी हासिल की। लोगों की पीपल्स पार्टी में शमूलियत के बाद MQM परेशान है। सईद गनी ने कहा कि ख्वाजा मंसूर, सैफ यार खान, वसीम कुरैशी, मुजम्मिल कुरैशी और दीगर मेरे साथ हैं। उनका ताल्लुक पहले MQM से था, अब ये पीपल्स पार्टी के सरगर्म कारकुन हैं। MQM बदकिस्मती से PSP के नरगे में है। PP रहनुमा ने कहा कि कुछ खबरें चली कि उनके घर के बाहर लोटे रखे गए, वो खबरें गलत हैं। MQM लोगों को खौफजदा करने के लिए ये कर रही है। हर शहरी का हक है कि जिस जमात को चाहे उसे ज्वाइन करे। वो हालात तब्दील हो गए कि MQM को छोड़ा तो हशर बुरा होगा। सईद गनी ने कहा कि MQM से गुजारिश है कि वो अपनी सियासी जिद्दोजहद करे। गुंडागर्दी और बदमाशी की जबान किसी सूरत बर्दाश्त नहीं। हम भी उनके घरों के बाहर कठपुतलियां बनाकर लटका देंगे। MQM वाले मस्बत सियासत करें, धमकियों और डराने से बाज रहें। सिक्योरिटी फोर्सेस के डेरा इस्माइल खान और जनूबी वजीरिस्तान में 2 कामयाब ऑपरेशंस के दौरान 3 दहशतगर्दों को मंतकी अंजाम तक पहुंचा दिया गया। ISPR के मुताबिक सिक्योरिटी फोर्सेस ने डेरा इस्माइल खान के इलाके कोलाची में दहशतगर्दों के खिलाफ कार्रवाई की, जिसके दौरान फायरिंग के तबादले में 2 दहशतगर्द मारे गए। ISPR के मुताबिक दूसरी कार्रवाई जनूबी वजीरिस्तान के इलाके कोट आजम में की गई, जहां दौरान ऑपरेशन एक दहशतगर्द हलाक हुआ। दोनों कार्रवाइयों में दहशतगर्दों से भारी असलहा और गोला बारूद भी बरामद किया गया। तीनों हलाक दहशतगर्द सिक्योरिटी फोर्सेस और आवाम पर हमलों में मुलव्विस थे। दूसरी तरफ शुमाली वजीरिस्तान के इलाके गड़ियूं में बारूदी सुरंग के धमाके से एक जवान शहीद हो गया। 26 साला शहीद सिपाही शहबाज का ताल्लुक जिला रावलपिंडी से था। ISPR के मुताबिक सिक्योरिटी फोर्सेस दहशतगर्दी के खात्मे के लिए पुरअज़्म हैं। हमारे बहादुर जवानों की कुर्बानियां हमारे अज़्म को मजीद मजबूत बनाती हैं। बिजली सार्फिन पर 40 अरब रुपए का एक और इजाफी बोझ डालने की तैयारी कर ली गई। बिजली 3 रुपए 53 पैसे फी यूनिट मजीद महंगी होने का इम्कान है। CPPA ने बिजली 3 रुपए 53 पैसे महंगी करने के लिए नेपरा में दरख्वास्त दायर कर दी है। जराये के मुताबिक ये इजाफा अक्टूबर 2023 की माहाना फ्यूल एडजस्टमेंट की मद में मांगा गया है। जराये ने बताया कि CPPA की दरख्वास्त पर नेपरा 29 नवंबर को समाअत करेगा। इजाफे की सूरत में बिजली सार्फिन पर तकरीबन 40 अरब रुपए का बोझ बढ़ेगा। जराये का कहना है कि बिजली की कीमत में इजाफे का इतलाक के इलेक्ट्रिक सार्फिन पर नहीं होगा। फलस्तीनी मज़ाहमती तंजीम हमास के अस्करी विंग अल-क़स्साम ब्रिगेड्स ने 3 रोज में इसराइल की 60 फौजी गाड़ियों को निशाना बनाने का दावा किया है। ताहम उनसे अमवात की तादाद वाज़ेह नहीं हुई। हमास के अस्करी विंग अल-क़स्साम ब्रिगेड्स के मुताबिक 3 रोज में इसराइल की 60 फौजी गाड़ियों को निशाना बनाया गया है। इधर हिजबुल्लाह का कहना है कि गजा के फलस्तीनी अवाम पर जारी इसराइली मजालिम का बदला लेते हुए इसराइली फौज के ठिकानों को मिसाइलों से निशाना बनाया गया है, जिससे इसराइली फौज को भारी नुकसान का सामना करना पड़ा। हिजबुल्लाह ने सरहदी इलाके में वाक़ई इसराइली ठिकानों पर रॉकेट हमलों की वीडियो भी जारी की, जिसमें रॉकेट हमलों से होने वाली तबाही दिखाई गई है। अमरीकी सदर जो बाइडेन ने कहा है कि गजा में यरगमालियों की रिहाई का मुआहिदा करीब है। तर्जुमान व्हाइट हाउस ने कहा कि इसराइल और हमास के दरमियान मुज़ाकरात आखिरी मरहले में हैं और हम मुआहिदे के लिए पुरुमीद हैं। व्हाइट हाउस के तर्जुमान जॉन कर्बी ने इस हवाले से मजीद तफसीलात बताने से इनकार कर दिया। वाज़ेह रहे कि कतरी हुकाम भी इसराइल और हमास के दरमियान 3 रोज़ा जंगबंदी के बदले 50 यरगमालियों की बाजियाबी के मुआहिदे की कोशिशें कर रहे हैं। इसराइली वजीर आजम नेतन्याहू ने कहा है कि जब तक हमास को तबाह नहीं कर देते लड़ाई बंद नहीं करेंगे। इसराइली मीडिया के मुताबिक वजीर आजम नेतन्याहू ने मग़वियों के अहले खाना से मुलाकात की है। इस दौरान उन्होंने कहा कि मग़वियों की वापसी मेरी और जंगी काबीना की जिम्मेदारी है। जब तक मग़वियों को वापस नहीं लाते लड़ाई बंद नहीं करेंगे। इसराइली वजीर आजम ने कहा कि यकीनी बनाएंगे कि गजा से मजीद कोई खतरा पैदा न हो। मारूफ राइटर खलीलुर रहमान कमर का कहना है कि मेरा जिस्म मेरी मर्जी जैसे नारे लगाने वालों को उसके पैसे मिलते हैं। खलीलुर रहमान कमर ने कहा कि खवातीन के हुकूक के लिए अच्छे नारे और लाइंस बिला मुआवजा लिखकर देने की पेशकश की थी। मेरा जिस्म मेरी मर्जी के नारे लगाने वाली कभी उससे पीछे नहीं हटेंगी क्योंकि उसके पैसे मिलते हैं। खलीलुर रहमान कमर ने मजीद कहा कि 5-5 का ग्रुप मुझसे लड़ने आता था। उस वक्त भी कहा था कि अगर गंदे और गलीज नारों को हटा दिया जाए तो मुझसे बड़ा फेमिनिस्ट कोई नहीं है। मेरी बेटियां मेरा फख्र हैं और बेटियां भी उतनी ही अहम होती हैं जितने बेटे होते हैं। उन्होंने कहा कि मैं उसको मर्द नहीं मानता जो जन मुरीद ना हो। मर्द को अपनी बीवी की अपनी मां के बराबर इज्जत करना चाहिए। अपनी बीवी से बहुत बार डांट खाता हूं।
نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے اردو نیوز نیٹ ورک.